अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तक़बाल है फ़िक्र ख़बर स्टूडियो में। मैं रिज़वान अहमद नदवी मुल्की और आलमी अहम ख़बरों के साथ। तो आज बताएंगे कि हिंदुस्तान में क्या कुछ चल रहा है, सोशल मीडिया पर किस तरह की बहस छिड़ी हुई है और दुनिया भर में किस तरह की उथल पुथल जारी है। तो बढ़ते हैं तफसीलात की तरफ। तो नाज़रीन, ख़बरों की तफसीलात से कबल आपसे गुजारिश ज़रूर करेंगे कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर ले। ख़बरें आपको अच्छी लगती है या नहीं आप बता सकते हैं लाइक और डिसलाइक के ज़रिए, और आप कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर रखें। नाज़रीन, बढ़ते हैं ख़बरों की तफसीलात की तरफ। कर्नाटक के शिमोगा में एक बजरंग दल कारकुन का कत्ल कर दिया गया है, जिसके बाद इलाके में हालात कशीदा बने हुए हैं। इलाके में दफ़ा 144 नाफिज कर दी गई है। कई इलाकों में पथराव के वाक़यात भी सामने आए हैं। बताया जा रहा है कि कार पर सवार नामालूम अफराद ने एंटी रोड के करीब कल रात उसका कत्ल कर दिया था। एसपी के मुताबिक वो कातिलों की सुराख लगाने में जुटे हुए हैं। वहीं रियासती वज़ीर दाखिला ने इस मामले में जांच के अहकाम देते हुए जल्द अज जल्द कातिलों की गिरफ्तारी की यकीन दहानी कराई है और मकतूल के अहलखाना को मुआवजा दिलाने की बात भी कही जा रही है। वहीं इस कत्ल के बाद हालात कशीदा बने हुए हैं, जबकि जुमला सियासी लीडरान ने आवाम से अमन अमान बहाल रखने की दरख्वास्त की है। डिप्टी कमिश्नर ने स्कूलों और कॉलेजों में तातील का भी ऐलान कर दिया है। वहीं अब इस पूरे मामले को हिजाब तनाज़े के साथ जोड़ा जा रहा है और ये तस्वुर पेश करने की कोशिश की जा रही है कि ये नौजवान यकसा यूनिफॉर्म के हक़ में प्रोटेस्ट में शामिल था और इसी की वजह से उसका कत्ल कर दिया गया। वहीं कर्नाटक के दीही तरक्की के वजीर KS ईश्वरप्पा ने कहा कि मैं बजरंग दल के कारकुन के कत्ल से परेशान हूँ। उन्होंने कहा कि उसे मुसलमान गुंडाज यानी मुस्लिम गुंडों ने उसे कत्ल कर दिया। उन्होंने कहा कि वो शिमोगा जा रहे हैं और ताज़ा सूरत हाल का तज्ज़िया करेंगे। वहीं उन्होंने कहा कि बदमाशी की इजाज़त नहीं दी जाएगी। फ़िलहाल उसका कत्ल क्यों हुआ और उसकी असल वजह अब तक सामने नहीं आई, लेकिन हालात कशीदा बने हुए हैं और नफ़रतों का माहौल गर्म किया जा रहा है। ट्विटर पर और दूसरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर तरह तरह के नफ़रती पैगामात भेजे जा रहे हैं और इस तरह का तस्वुर पेश किया जा रहा है कि ये पूरा मामला हिजाब तनाज़े से जुड़ा हुआ है और इसी की वजह से कत्ल कर दिया गया है। मुल्क में बढ़ती नफरतों का हाल आप देख ही रहे हैं और यूपी असम्बली इंतखाबात के दौरान तो मुल्क के मुख्तलिफ शहरों से ऐसी तस्वीरें सामने आ रही हैं जिससे बीजेपी खुद को मुस्लिम मुखालिफ करार देकर हिंदुओं को मुसलमानों के खिलाफ करने की कोशिश में मसरूफ़ है। हिजाब का तनाज़ा चल ही रहा है। इसी दौरान बीजेपी गुजरात ने गुज़िश्ता रोज़ एक तस्वीर शेयर की जिसमें अहमदाबाद धमाके के मुलजिमीन पर सुनाए गए फैसले को उसे एक मजहबी रंग देते हुए जो तस्वीर सोशल मीडिया पर डाली गई, ये तस्वीर ही अपने आप में सब कुछ बयान कर रही है कि बीजेपी मुसलमानों के खिलाफ आगे क्या करना चाहती है। सभी के चेहरे पर दाढ़ी और टोपी लगाकर उन्हें फांसी के फंदे पर लटका दिया गया है। उससे क्या पैगाम दिया जा रहा है ये आप सभी जानते हैं। वैसे अब शदीद रद्द-ए-अमल के बाद खुद ट्विटर ने उस तस्वीर को हटा दिया है, लेकिन सवाल यही है कि जो नफरत का पैगाम उन्हें पहुंचाना था तो उन्होंने पहुंचा दिया है। लोगों के जहन को गंदगी से भर दिया गया है और अब ट्वीट तो डिलीट हो गया, लेकिन क्या जो लोगों के जहनों में नफरतें घोली गई, क्या उसका जहर अब ख़त्म हो सकता है? हिजाब का मसला कर्नाटक के एक छोटे से स्कूल से शुरू हुआ था, जैसा कि आप सभी जानते हैं, और अब ये पूरे मुल्क में फैलता जा रहा है। आज बिहार से भी एक और वीडियो सामने आई है जिसमें खातून को बैंक से पैसे निकालने से कबल उसे हिजाब उतारने के लिए कहा गया, जिस पर काफी हंगामा मच गया। मोबाइल चालू है, हो रहा चालू होगा, चालू नहीं बंद कीजिए, खाना को बुलवाइए, नहीं बंद करें। हम कहते हैं कि ये बोल रहे हैं कि हमारी बच्ची है, आपके यहाँ से बढ़ा मेरा पैसा बच्चा बाहर से भेज वैसे जब से हिजाब पर पाबंदी की बातें की जा रही हैं उस वक्त से ख़वातीन में हिजाब के ताल्लुक से बेदारी भी पैदा हो रही है और ख़वातीन अब अपने हक़ के लिए आवाज़ भी उठा रही हैं। वही जिन तालिबात ने हिजाब पर हाई कोर्ट में अर्जी दाखिल की है उनके नाम पते खुद कॉलेज इंतज़ामिया की तरफ से शेयर किए जाने की खबरें कुछ दिनों कबल आई थी। वहीं अब जिसके बाद खुद बीजेपी कर्नाटका ने भी ट्वीट किया था लड़कियों के नाम पते, जबकि जिसके बाद से तालिबात को हरासा किया जाने लगा था
اور پہلے تو انہیں نامعلوم کال موصول ہو رہی تھی اور اب ایک طالبہ نے ٹویٹ کر میڈیا کی طرف سے کی جانے والی ہراسانی کی شکایت کی ہے۔ ٹیلی ویژن چینل سورنا نیوز کو ٹیگ کرتے ہوئے ایک لڑکی نے الزام لگایا کہ زیادہ تر میڈیا کی اخلاقیات اور رازداری کے تصور کو بھول گئے ہیں، میڈیا ادارے اخلاقیات اور رازداری کے تصور کو بھول چکے ہیں۔ اس نے لکھا کہ میڈیا ادارے اب اخلاقیات بھول چکے ہیں اور انہوں نے خفیہ کیمروں کے ساتھ اس کے گھر میں زبردستی داخل ہونے کی کوشش کر کے اپنی حدیں پار کر دی ہیں۔ ایک اور ٹویٹ میں عالیہ نے الزام لگایا کہ ان کے کالج نے احتجاج کرنے والی طالبات کی معلومات لیک کی، جن میں ان کا پتہ، فون نمبر اور ان کے والدین کے نام بھی شامل ہیں، اور تب سے لڑکیوں کو اجنبیوں کی جانب سے بدسلوکی کی کالیں موصول ہو رہی تھی، اور اب انہوں نے کرناٹک کے ڈی جی پی سے اس معاملے میں مداخلت کرنے اور کارروائی کرنے کی اپیل کی ہے۔ تعلیم کے بھگوا کرن کا بی جے پی پر الزام لگتا ہی رہا ہے۔ اس دوران اب آر ایس ایس کے نظریے سے وابستہ راکیش سنہا کو جامعہ ملیہ اسلامیہ کی انجمن کا رکن منتخب کیا گیا ہے۔ اس پر اب سخت رد عمل کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ وہیں دہلی اقلیتی کمیشن کے سابق چیئرمین ڈاکٹر ظفر الاسلام خان نے ٹویٹر پر لکھا کہ سنگی نظریے ساز کو جامعہ ملیہ انجمن یعنی کہ اس کی عدالت کا کارکن بنایا گیا ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ واضح ہے کہ انجمن جامعہ ملیہ اسلامیہ یونیورسٹی کی اعلیٰ ترین اتھارٹی ہے جو 59 اراکین پر مشتمل ہوتی ہے۔ وائس چانسلر اور دیگر اہم عہدیداروں کے علاوہ اس میں لوک سبھا سے 2 اور راجیہ سبھا کا ایک رکن شامل ہوتا ہے۔ انجمن کے اراکین کی مدت 3 سال ہوتی ہے اور ایسوسی ایشن یونیورسٹی کے فیصلہ سازی کے عمل میں حصہ لیتی ہے، اور اب جس طرح سے آر ایس ایس سے وابستہ لوگوں کو اس میں شامل کیا جا رہا ہے تو اس پر تشویش کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ تو ناظرین، اب عالمی خبروں کی طرف نظر دوڑائیں گے کہ یوکرین کے محاذ پر جنگ کے بادل اب برقرار ہیں۔ روس نے اپنی 75% فوج یوکرین کے خلاف تعینات کر دی ہے۔ امریکی انٹیلیجنس کی رپورٹ کے مطابق روس کی 160 بٹالینز میں سے 120 بٹالینز یوکرین کے سرحد کے قریب ہیں، جبکہ 500 کے قریب لڑاکا اور بمبار طیارے بھی یوکرین کی حدود میں موجود ہیں۔ ادھر روس اور بیلاروس نے فوجی مشقوں میں توسیع کا اعلان کیا ہے۔ دونوں ممالک کی فوجی مشقیں اتوار کو ختم ہونی تھی، لیکن وہ اب تک جاری ہیں۔ بیلاروس کے صدر کا کہنا ہے کہ مشرقی یوکرین کی صورتحال کے پیش نظر مشقوں میں توسیع کی گئی ہے۔ وہیں امریکہ کے صدر جو بائیڈن نے یوکرین کے معاملے پر اپنے روسی ہم منصب ولادیمیر پوتین سے ملاقات کرنے پر اتفاق کیا ہے۔ وائٹ ہاؤس کا کہنا ہے کہ امریکی صدر کی ملاقات صرف اسی صورت میں ہوگی جب روس یوکرین پر حملہ نہ کرے۔ وہیں یوکرین کے مسئلے پر گزشتہ کئی ہفتوں سے صورتحال کشیدہ بنی ہوئی ہے اور امریکہ نے خبردار کیا ہے کہ روس کسی بھی وقت یوکرین پر حملہ کر سکتا ہے۔ وہی امریکی ریاست فلوریڈا سے ایک دل دہلا دینے والی ویڈیو سامنے آیا ہے۔ سمندر کنارے نہاتے سیاحوں پر اچانک ہیلی کاپٹر آ کر گرا، جس کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی ہے۔ میامی میں سمندر کنارے سیاحوں کی ایک بڑی تعداد لطف اندوز ہو رہی تھی کہ اسی وقت ہچکولے کھاتا ہوا ایک ہیلی کاپٹر ان پر جا گرا۔ حادثہ مقامی وقت کے مطابق قریب دوپہر 1:20 پر پیش آیا۔ ہیلی کاپٹر میں 3 افراد سوار تھے اور اگر تھوڑا سا ادھر ادھر ہو جاتا تو پھر وہاں بڑا جانی نقصان ہونے والا تھا۔ خوش قسمتی سے ہیلی کاپٹر لوگوں سے تھوڑا سا دور ہی جا گرا۔ پولیس کے مطابق حادثے کی اطلاع ملتے ہی پولیس، ریسکیو ادارے اور سول ایویشن کے اہلکار جائے حادثہ پر پہنچے اور تینوں افراد کو ہیلی کاپٹر سے نکال کر اسپتال منتقل کیا گیا، جہاں 2 کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ میامی بیچ انتظامیہ کا کہنا ہے کہ خوش قسمتی سے کوئی جانی نقصان وہاں جو لوگ بیچ پر موجود تھے ان کا نہیں ہوا۔ حادثے کے وقت شہریوں کی ایک بڑی تعداد ساحل پر موجود تھی، جیسے کہ آپ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں۔ سوئس بینکنگ سیکریٹ منظر عام پر آ گئے ہیں۔ سوئس بینک کے 70 سال سے زائد کے بینک اکاؤنٹس ڈیٹا کی تفصیلات جاری کر دی گئی ہیں اور یہ سوئس بینکوں کے خفیہ اکاؤنٹ سے متعلق اب تک کی سب سے بڑی تحقیقات ہیں۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ کریڈٹ سوئس میں منشیات، انسانی اسمگلنگ، منی لانڈرنگ، کرپٹ سیاستدانوں کے کھاتوں کے علاوہ جنگی جرائم، انسانوں پر تشدد میں ملوث افراد بھی اکاؤنٹ ہولڈرز ہیں، اور او سی سی آر پی کا اس حوالے سے کہنا ہے کہ آج تو صرف شروعات ہے، آنے والے دنوں میں مزید ہوش ربا انکشافات کیے جائیں گے۔ تو ناظرین، خبروں میں اتنا ہی، کل پھر ہوگی ملاقات مزید اہم خبروں کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔